अल्हम्दुलिल्लाहि वहदहु वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि अदखिलनी मुदखला सिद्क़िन व अखरिजनी मुखरज सिद्क़िन वजअल ली मिन लदुनका सुल्तानन नसीरा। अच्छा जी, जो अभी हम गुफ्तगू कर रहे थे कि मुख्तलिफ़ मज़ाहिब में जिस तरह मुख्तलिफ़ तरीक़ों के इलाज हैं, और हमने गुजारिश की कि इस्लाम में भी दम करवाना, दुआएं पढ़ना और उसके ज़रिए साइकोलॉजिकल इलाज कराना और उन साइकोलॉजिकल इलाज के ज़रिए इवेंचुअली जो फिज़िकल बीमारियां उनका इलाज भी मुमकिन है। तो सवाल ये आया कि आज के ज़माने में हमें कैसे पता चले कौन सी आयत से किस मरज़ का इलाज होगा और कौन सी दुआ से किस मरज़ से तशफ़ी मिलेगी और वो कितनी ऑथेंटिक है और कितनी ऑथेंटिक नहीं है। सवाल बहुत बुनियादी सा है। दो जवाब इसके। पहला तो ये कि हमारे पास अहादीस का जो ज़ख़ीरा है उसमें ये तमाम तफसीलात मिल जाती हैं। पूरा एक इल्म बनाया गया था अहादीस के ज़ख़ीरे को महफूज रखने के लिए, जिसको इल्मुल अस्मा कहते हैं, जिसमें वो लोग जो किसी हदीस को बयान करते हैं या किसी आयत के जो फ़ज़ाइल रसूलुल्लाह ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाए हैं उनको आगे बयान करते हैं, उनको रावी कहते हैं, और जो बात वो करते हैं उसको रिवायत कहते हैं। फिर रिवायात की परख का, उनके ऑथेंटिसिटी का, उनके ठीक होने का पूरा सिस्टम है। इसका मोटा मोटा हिसाब ये है कि अगर किसी रिवायत में मल्टीपल रावी हैं और किसी एक रावी के बारे में अगर शुबा भी है कि उसकी सच बोलने की आदत नहीं थी, तो वो रिवायत जो है वो रद्द कर दी जाती है। इस तरह अगर दो रिवायतें हैं और एक रिवायत दूसरी से मुतसादिम है, कॉन्ट्रडिक्ट कर रही है, तो जिस रिवायत के रावी ज़्यादा सही होते हैं उसको ले लिया जाता है। इसलिए उन पर रिवायत को सही रिवायात कहते हैं। इसी तरह अगर कोई रिवायत बेशक जितनी मर्जी दुरुस्त नज़र आ रही हो, अगर कुरान पाक के किसी हुक्म से कॉन्ट्रडिक्ट कर रही हो, उस रिवायत को भी रद्द कर दिया जाता है। तो ये तीन बेसिक फ़िल्टर हैं। अगर फ़िल्टर बहुत सारे हैं, इसमें मुतवातिर रिवायात होती हैं, सही रिवायात होती हैं, मरफू रिवायात होती है, पूरा एक इल्म है। तो जिन लोगों को शौक़ हो ये इल्म के बारे में, बहुत सारी आपको कंटेंट जो है वो गूगल वगैरह पे मिल जाता है, वहाँ से पढ़ भी लें। 6 किताबें हैं हमारे पास सुन्नियों में, हमारे फ़िक़्ह जाफ़रिया की भी किताबें हैं जिनकी जो रिवायात हैं, जिनमें से ज़्यादातर के बारे में कहा जाता है कि वो सही रिवायात है। यहाँ एक बदमज़ाकी है, मैं फिर उसके बारे में गुफ्तगू कर लूँ, मैं पहले भी कर चुका हूँ, कि हमारे यहाँ कुछ हमारे दोस्त जज्बात में या जल्दी में उस हदीस को जिसकी रिवायात कमज़ोर हों ज़ईफ़ कह देते हैं। मेरे ख़्याल में ये सूए अदब है। हदीस को ज़ईफ़ नहीं कहना चाहिए, रिवायत को ही कहना चाहिए। कल कलाम और वो ज़ईफ़ ना निकली तो रसूल को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या मुँह दिखाएंगे कि उनकी बात को हमने ज़ईफ़ कहा, ज़ेब नहीं देता। खैर, तो वहाँ से पता चल जाता है। दूसरा, कुछ बहुत मारूफ हैं, मिसाल के तौर पर जनरली अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये कुरान जो है ये शिफा है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब वो नहीं है जो आमतौर पर लिया जाता है कि आप कुरान की आयतों के टुकड़े बना के तावीज़ बना लें। अगर जो कुछ लोगों ने बनाए हैं, जिन्होंने वो शुरू की थी, उनकी नीयत बहुत अच्छी थी, लेकिन अगर आप उस टुकड़े को समझ लेंगे तो मेरे ख्याल में वो भी बदमज़ाकी है। शिफा यूं है कि अगर आप रोज़ाना थोड़ा कुरान पढ़ लें और एक आदत बना लें कुरान पढ़ने को, तो उस घर में बरकत रहेगी। हमने पिछली गुफ्तगू में भी बात की कि शैतान इंटरफेयर करता है, फिर शैतान नहीं आता वहाँ। इस तरह जो मौज़तैन हैं, जो 2 सूरतें हैं, सूरह फलक और सूरह नास, उनको अगर आप रेगुलर पढ़ना शुरू कर दें। इसी तरह कुछ दुआएं हैं जो रसूलुल्लाह ने तालीम फरमाई है। मिसाल के तौर पर बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यदुर्रु मआ इस्मिही शैउन फिल अर्दि वला फिस समा व हुवस समीउल अलीम, इसको हिस्सा बना लें। आपको हिस्नुल मुस्लिम के नाम से किताब है जो मेरी निगाह से गुजरी थी, उसमें सुबह शाम की दुआएं हैं, सोने की दुआएं हैं, जागने की दुआएं हैं। ये दुआओं को इसलिए नहीं पढ़ना कि उन दुआओं के पढ़ने से कोई चमत्कार हो जाएगा, नहीं, इसलिए पढ़ना है कि आखिर में उन तमाम बीमारियों से, मसाइब से हमारी हिफाजत अल्लाह ने फरमानी है। उन दुआओं में हम अल्लाह से रिक्वेस्ट करते हैं। समझ के पढ़ेंगे तो ज़्यादा अच्छा नजर आएगा। मिसाल के तौर पर आपकी जो सोने की दुआ है उसका तर्जमा ये है कि अल्लाह, मैंने तेरे नाम से बिस्तर पे लेटा हूँ, अगर तू मुझे उठा ले तो मेरी हिफाजत फरमाना, जैसे तो अपने नेक बंदों की हिफाजत फरमाता है, और अगर तू मुझे ना उठाए तो मुझे माफ़ कर दे। तो बेशक उर्दू में पढ़ें ताकि आपका कनेक्शन बने अल्लाह से। आपको पता हो कि कोई है जो मेरी हिफाजत कर रहा है,
یہ جو احساس ہے یہ آپ کو اور مجھے وہ سائیکولوجیکل اسٹرینتھ دیتا ہے جو ہمیں بہت ساری بیماریوں سے اور شیطانی حربوں سے محفوظ رکھتا ہے. ہم نے اس پہ گفتگو پہلے کی ہوئی ہے کہ شیطان کس طرح انٹرفیئر کرتا ہے. ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے وہ شیطان یہاں ہے، ہمارا دشمن ہے، کھلا دشمن ہے، ہمیں اس سے محفوظ رہنا ہے. تو شفا یوں ملے گی جب قرآن کو اللہ شفا بند فرماتے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے. پھر رسول کی دعائیں آ گئی، پھر کچھ اسپیسیفک معاملوں کی اسپیسیفک دعائیں بھی ہیں. مثال سر درد کے لیے رسول اللہ نے دوا تعلیم فرمائی ہوئی ہے، وہ پڑھیں. پھر اسی سے ملتی جلتی بات ہے، کچھ خوراکیں ہیں. اب طب نبوی کے نام پہ بہت کاروبار ہوتے ہیں، درست ہیں، وہ خوراکیں جو ہیں وہ ضروری ہیں، لیکن اس میں ایک احتیاط ہے. مثال کے طور پر زیتون، کھجور ہم کھاتے ہیں. اپنا باقی عادتیں بھی تو دیکھ لیں، سوئے پڑے کب اٹھتے ہیں، نان کتنے کھاتے ہیں، تری کتنے ڈالتے ہیں کھانے میں. یار اگر آپ ادھر سارا نہلدی کر رہے ہیں تو ایک زیتون اور کھجور آپ کا کیا کر لیں گے. تو جب زیتون اور کھجور کی بات ہو رہی ہے، بالکل میرے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا میں کچھ نام بھی اور کروں گا، صرف وہ بھی کھا لوں گا، اس کی بھی برکت پہنچے گی. لیکن کیا جنرل زندگی میں ہم یوں کرتے ہیں کہ نہیں یار صرف ایک چیز مل جائے باقی خیر ہے؟ نہیں، یوں نہیں کرتے. جب گھر بناتا ہوں تو میں کہتا ہوں کمرے بھی اچھے ہوں، دروازے بھی اچھے ہوں، کھڑکیاں بھی اچھی ہوں، فرنیچر بھی اچھا ہو. وہاں تو میں یہ نہیں کہتا کہ یار بس بیڈ ٹھیک ہے باقی خیر ہے. کیوں؟ باقی میں تصاویر پڑتا ہے. پھر پورا لائف اسٹائل رہنا ہے. وہ لائف اسٹائل کیا ہے؟ بیسک ایک اس کا کرکس ہے، پیٹ بھر کے نہیں کھاتے آپ. اگین یہاں سوء ادب ہے. ایک دو ہمارے کسی دوست نے کہا کہ آپ کو کوئی پیٹ بھر کے کھانا نصیب نہ ہوا. میں نے کہا یہ آپ میرے خیال میں غلط بات کر رہے ہیں. نصیب تو ان کا ساری یونیورس تھی، ساری یونیورس ان کا نصیب نہیں ہے، ساری یونیورس ان کے توفیل بنی ہوئی ہے. انہوں نے مناسب نہیں سمجھا کیونکہ ہمیں تعلیم بھی تو کرنا تھا. پھر وہ حدیثیں جب ہم پڑھتے ہیں کہ بی بی عائشہ نے رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم اگر دن میں کبھی 2 بار کھانا کھاتے تھے، ایک بار کھجور ہی ہوتی تھی اس میں، یا کبھی ہم نے 3 دن ایک ساتھ گیہوں نہیں کھایا. یہ ہماری تعلیم ہے. ان کو کیا کمی تھی؟ ان کے لیے جنت سے بھی خوان آ سکتے تھے. ہم وہ حدیثیں بھی تو پڑھتے ہیں نا کہ ایک پیالہ تھا دودھ کا اور ساری جماعت نے وہ پی لیا، ختم نہیں ہوا. تو جس ہاتھ میں اتنی برکت ہے وہ برکت اپنی کھجوروں میں بھی ڈال دیتے تھے. وہ نہیں، تو انہوں نے ہمیں تعلیم کرنا ہوتا. تو وہ سوء ادب والی بات آ گئی. یہ نہیں کہنا چاہیے کہ پیغمبر کے خاندان کو کبھی اچھا کھانا نصیب نہیں ہوا. نہیں، انہوں نے مناسب ہی نہیں سمجھا. انہوں نے چاہا کہ جیسا ایک عام آدمی زندگی گزارتا ہے ویسے ہی گزارے. تو وہ عادتیں بھی اپنا لیں. سمری یہ ہے کہ اگر آپ اپنا طرز عمل، جس کو انگریزی میں لائف سٹائل کہتے ہیں، طرز حیات، وہ ویسا کر لیں جیسا پیغمبر کا ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. وہ دعائیں پڑھنا شروع کر دیں جو وہ پڑھتے تھے، اس ایمان کے ساتھ کہ اللہ کے ساتھ کنیکٹ کر رہا ہوں، وہ مجھے سیو کرے گا. اور وہ قرآن کی تلاوت اپنی زندگی کا روٹین بنا لیں تو ہم بے شمار سائیکولوجیکل بیماریوں سے اور شیطان کے حملوں سے محفوظ ہو جائیں. یہ کنیکشن کیسے بنتا ہے اللہ کے ساتھ؟ بالکل ویسے ہی میں نے کہیں دفعہ پڑھا تھا کہ ٹرسٹ کیا ہوتا ہے. ٹرسٹ یہ ہوتا ہے، سب بچوں والے ہیں اکثر اپنے بچوں کو ہوا میں اچھالتے ہیں، وہ کلکاری مارتا ہے، روتا نہیں ہے. اس کے بعد تو ابا پکڑ لے گا نیچے سے، چچا پکڑ لے گا نیچے. ہم بھی اگر اللہ کے بارے میں گمان لے آئیں گے پھر ہمیں شیطان کچھ نہیں کر پائے. وہ گمان خود بخود نہیں آئے گا. وہ دعائیں پڑھنے سے، لائف سٹائل بدلنے سے، تلاوت کرنے سے، عبادات کرنے سے. تو یہ ایک طرح کی ساری جو ہے آج کی کانوٹیشن میں یہ ویکسینیشن ہے. یہ آپ کر لیں گے تو آپ بیماری سے محفوظ رہیں گے. پھر دوسری ڈوز آئے گی، پھر بوسٹر آئے گا، سلسلہ چلتا ہے. وما علینا الا البلاغ.